दोस्तों, क्रिकेट की दुनिया कई ऐसे गेंदबाज पैदा कर चुकी है जो अपनी स्पीड की वजह से जाने जाते हैं और घूमती हुई गेंदों से नामी गिरामी बल्लेबाजों का शिकार कर लेते हैं। ये ऐसे गजबनाक बॉलर थे जो क्रिकेट के मैदानों को जंग के मैदान में बदल देते और हरीफ टीमों को चकना चूर करने की वजह से जाने जाते। मगर वक्त के साथ साथ क्रिकेट के रूल बदलते रहे और गेंदबाज भी आईसीसी के रडार में फंसने लगे। जैसा कि आप जानते हैं कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने सभी गेंदबाजों के लिए एक रूल बना रखा है। अगर आप इस रूल को फॉलो करते हैं तो आप लाइफ टाइम के लिए क्रिकेट खेल सकते हैं, वरना बैन कर दिए जाएंगे। जैसा कि 21वीं सदी की शुरुआत में हुआ जब आईसीसी ने 15 डिग्री का एंगल मुतारफ करवाया और कई बॉलर्स को बैन करके उनका कैरियर तबाह कर दिया। इस कानून के तहत बॉलिंग हैंड का एंगल 15 डिग्री से कम होना ज़रूरी है। अगर ये एंगल ज़्यादा हुआ तो आपका एक्शन इलीगल करार देकर बैन कर दिया जाएगा। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही गेंदबाज दिखाने वाले हैं जो आईसीसी के रूल की भीड़ चढ़े। इनमें से कुछ वापस आए तो कुछ लाइफ टाइम के लिए बैन कर दिए गए। नंबर 10, केन विलियमसन। न्यूजीलैंड के मशहूर बल्लेबाज केन विलियमसन एक ऑलराउंडर खिलाड़ी थे जो शानदार बल्लेबाजी तो करते ही थे मगर कभी कभार स्पिन बॉलिंग भी कर लेते। 2014 में श्रीलंका के खिलाफ टेस्ट मैच में इनका एक्शन बैन कर दिया गया था, मगर जल्द ही इन्होंने दोबारा टेस्ट देकर एक्शन लीगल करवा लिया। ये अपने कैरियर में लगभग 73 बल्लेबाजों को आउट कर चुकी हैं, मगर पाबंदी के बाद बॉलिंग बहुत कम करते हैं। नंबर 9, मोहम्मद हसनैन। पाकिस्तान ने हमेशा ही तेज़ रफ्तार और बाकमाल बॉलर पैदा किए, फिर चाहे वो 90s में धूम मचाने वाले वसीम और वकार हों या फिर आज के दौर के शहीन और वसीम। इतना टैलेंट होने के बावजूद पाकिस्तानी बॉलर्स हमेशा आईसीसी के रडार में रहते हैं। ऐसा ही एक नाम मोहम्मद हसनैन का है जो 155 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से बॉलिंग करते हैं और 2022 के बिग बैश लीग में रिपोर्ट हो चुके हैं क्योंकि इनका एक्शन गैर कानूनी था, जिसके चलते हुए इन्हें बैन कर दिया गया। लेकिन इन्होंने मेहनत की और थोड़े ही अरसे में अपना एक्शन लीगल करवा लिया और आज ये टीम में खेल रहे हैं। नंबर 8, जुहान बोथा। दक्षिण अफ्रीका की बॉलिंग लाइन की जान समझे जाने वाले जुहान बोथा भी कई बार अपना बॉलिंग एक्शन रिपोर्ट करवा चुके हैं। पहली बार इन्हें 2006 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बॉलिंग करते हुए रिपोर्ट किया, लेकिन इन्होंने मेहनत नहीं छोड़ी और उसी साल अपना एक्शन सुधार लिया। 2009 में एक बार फिर रिपोर्ट हुए और अपना दूसरा हमेशा के लिए बैन करवा बैठे। बहरहाल ये अफ्रीका के जाने माने स्पिनर हैं जो अपने कैरियर में लगभग 130 बल्लेबाजों का शिकार कर चुके हैं। नंबर 7, सुहाग गाजी। बांग्लादेश से तल्लक रखने वाले सुहाग गाजी भी आईसीसी के रडार में आ चुके हैं और दूसरा करने के चक्कर में अपना बॉलिंग एक्शन बैन करवा चुके हैं। ये बात है 2014 की, जब वेस्टइंडीज़ के खिलाफ एक मैच में सुहाग गाजी बल्लेबाजों को घुमा रहे थे, लेकिन अचानक इनका एक्शन रिपोर्ट हुआ और बैन कर दिया गया। इन्होंने कई बार क्रिकेट में वापसी के लिए टेस्ट भी दिए, लेकिन नाकाम होते होते टीम से बाहर कर दिए गए। नंबर 6, मार्लन सैमुअल्स। वेस्टइंडीज़ के महान ऑलराउंडर सैमुअल्स भी अपने इलीगल एक्शन की वजह से रिपोर्ट किए जा चुके हैं। हालांकि ये गजबनाक बल्लेबाज थे जो वेस्टइंडीज़ को अपनी तूफानी बैटिंग से 2 बार आईसीसी T20 वर्ल्ड कप जितवा चुकी हैं। ये ऑफ स्पिन बॉलिंग करते हैं और अब तक 150 बल्लेबाजों का शिकार कर चुके हैं। हैरानी की बात उस वक्त हुई जब सैमुअल्स का एक्शन श्रीलंका के खिलाफ मैच में साल 2015 को रिपोर्ट किया गया और 15 डिग्री से ज़्यादा अपना बाजू मोड़ने की वजह से इनको बैन कर दिया गया। नंबर 5, मोहम्मद हफीज़। दोस्तों, क्रिकेट की तारीख में सबसे ज़्यादा पाबंदियों का सामना करने वाले लेफ्ट आर्म स्पिनर थे जो 20वीं सदी के शुरुआत में ही आईसीसी के गलत असूलों की भीड़ चढ़ते रहे। ऐसा ही एक नाम मोहम्मद हफीज़ का है जो क्रिकेट की दुनिया के प्रोफेसर कहलाते हैं।
انہوں نے اپنا کیریئر سال 2003 کو شروع کیا اور لمبا عرصہ پاکستان کے لیے کرکٹ کھیلی۔ یہ بلے بازی تو کرتے ہی تھے مگر شاندار بولنگ بھی کیا کرتے۔ یہ لیفٹ آرم بلے بازوں کے لیے ایک ڈرونا خواب ثابت ہوتے اور وکٹیں بکھیرنے میں اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتے۔ جب آئی سی سی نے اپنا رول چینج کیا تو محمد حفیظ کا ایکشن بھی اللیگل قرار دیا گیا۔ انہوں نے محنت کی اور اپنا ایکشن درست کر کے پھر سے بولنگ کرنے لگے، مگر پابندی کے بعد ان کی بولنگ کا جادو پھیکا پڑنے لگا اور پروفیسر کا بولنگ کرنا محدود ہوتا گیا۔ بہرحال انہوں نے 19 سال پاکستان کے لیے کرکٹ کھیلی اور اپنے کیریئر میں 250 بلے بازوں کا شکار کیا۔ نمبر 4، متھیا مرلی دھرن۔ مرلی دھرن کرکٹ کی دنیا میں ایک ایسا جادوگر تھا جو اپنی گھومتی ہوئی گیندوں سے بلے بازوں کے رونگٹے کھڑے کر دیتا۔ ان کے پاس کرکٹ فیلڈ کے وہ سارے ہی سکل تھے جو کسی بھی بلے باز کا شکار کرنے کے لیے کافی تھے، لیکن مرلی اپنے عجیب و غریب ایکشن کی وجہ سے ہمیشہ ہی مشکلات کا سامنا کرتا رہا، یہاں تک کہ امپائر بھی ان کی گیند کو ناپسند کرنے لگے اور اکثر نو بال دیا کرتے، کیونکہ ان کا ایکشن ریڈ کرنا بہت مشکل تھا اور دوسرا تو بلے بازوں کے لیے کھیلنا ناممکن ہو جاتا، جس کے چلتے ہوئے آئی سی سی نے 15 ڈگری کا رول لگایا اور مرلی کا ایکشن اللیگل قرار دے کر بین کر دیا۔ مرلی نے خوب محنت کی اور اپنا ایکشن درست کر کے ایک بار پھر ٹیم میں واپس آئے، مگر اس کے باوجود ان کا دوسرا لائف ٹائم کے لیے بین کر دیا گیا۔ نمبر 3، سنیل نارائن۔ اپنے کیریئر کی شروعات میں ہی بلے بازوں کو تکنی کا ناچ نچانے والے سنیل نارائن بھی آئی سی سی کے رڈار میں پھنس چکی ہیں۔ جب یہ کرکٹ میں آئے تو سب سے خطرناک سپنر تھے۔ یہ گیند کو تیزی سے کرتے اور دونوں طرف سپن کرنے کی صلاحیت رکھتے۔ یہ کئی بار آخری اوور اور سپر اوور کر کے اپنی ٹیم کو میچ جتوا چکی ہیں۔ ان کے بڑھتے ہوئے خطرات کو دیکھتے ہوئے آئی سی سی نے ان پر 15 ڈگری کا رول لگا دیا اور ان کا ایکشن بین کر دیا۔ جب یہ واپس آئے تو اپنی گھومتی ہوئی گیندوں کا جادو کھو چکے تھے۔ یہ اب تک انٹرنیشنل کرکٹ میں 160 وکٹیں حاصل کر چکے ہیں اور اکثر ٹیم میں ان اینڈ آؤٹ ہوتے رہتے ہیں۔ نمبر 2، ہربھجن سنگھ۔ دوستو، ایک وقت ایسا تھا جب انڈین ٹیم میں ہربھجن سنگھ کو سب سے بڑا میجیشین کہا جاتا، کیونکہ یہ گیند کو تیزی سے پھینک سکتے تھے اور دوسرا کرنے کی صلاحیت رکھتے۔ ان کے نام انٹرنیشنل کرکٹ میں 700 بلے بازوں کو شکار کرنے کا اعزاز ہے، جو انہیں کرکٹ کی دنیا کا مہان گیند باز بنا دیتا ہے۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ ان کا ایکشن بھی کشمکش کا شکار رہا اور کیریئر کے کچھ دنوں بعد ہی رپورٹ کر دیا گیا۔ ہربھجن تو واپس آئے مگر ان کا دوسرا لائف ٹائم کے لیے بین کر دیا، کیونکہ جب یہ دوسرا کرتے تھے تو ان کا بولنگ ہینڈ 15 ڈگری اینگل کی بجائے 22 ڈگری تک چلا جاتا تھا، جس کے چلتے ہوئے انہیں دوسرا کرنے سے روک دیا۔ نمبر 1، سعید اجمل۔ بلا شبہ اپنی آف بریک، گگلی، دوسرا اور تیسرے کی وجہ سے کرکٹ کی دنیا میں شہرت پانے والے سعید اجمل اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتے تھے۔ ان کی جادوئی بولنگ کو دیکھتے ہوئے کرکٹ پنڈت کہتے تھے کہ یہ تھوڑے ہی عرصے میں شین وارن اور مرلی دھرن کا ریکارڈ توڑ دے گا، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ سال 2014 میں ان کا ایکشن رپورٹ ہوا اور اجمل کو بین کر دیا گیا۔ یہ وہ دور تھا جب سعید اجمل کو پاکستانی ٹیم میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت حاصل تھی۔ انہوں نے بہت محنت کی اور 2016 میں نئے ایکشن کے ساتھ ٹیم میں واپس آئے، لیکن اپنی بولنگ کا جادو برقرار نہ رکھ سکے، جس کے چلتے ہوئے ٹیم سے باہر کر دیے گئے۔ اگر یہ ٹیم میں ہوتے تو میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ کرکٹ کی دنیا میں سب سے زیادہ وکٹیں لینے والے گیند باز ہوتے۔ تو دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں گے، اور اگر آپ اس چینل پر نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی بجانا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، گڈ بائے۔